कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया।
उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स,
उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया।
شروع کے دن خوبصورت تھے لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔
ویورز ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی، لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی، اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی، اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے پہلے قدم اٹھایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی،
اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے ایک قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے، لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی، لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی، اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور، جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی، لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے، لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے ایک قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے، لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی، لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی، اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔ ویور، جب عمیر کو یہ خبر ملی تو روشنی کو بچانے نکل کھڑا ہوا۔ دونوں خاندان بھی اب بیٹی کی خاطر ایک ساتھ ہو گئے۔ آخرکار ایک جھڑپ میں عمیر نے روشنی کو بچایا اور مجرم کو پولیس کے حوالے کیا۔ اس واقعے نے سب کو بدل دیا، دشمنی ختم ہوئی اور دونوں خاندان نے روشنی اور عمیر کو گلے لگا لیا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ زندگی کے سفر میں محبت صرف جذبات کا نام نہیں، قربانی، صبر اور ہمت بھی چاہیے۔ خاموش وعدے صرف تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان کا نبھانا بھی آتا ہو۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے رائے لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، عمیر اور روشنی دو ایسے پڑوسی تھے جن کے گھروں کے بیچ ایک دیوار تھی، لیکن دلوں کے بیچ ایک خاموش رابطہ۔ بچپن سے ایک دوسرے کو دیکھتے آئے تھے، لیکن کبھی کھل کر اظہار نہ کر سکے۔ عمیر کے دل میں روشنی کی محبت تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ ان کے خاندان ایک دوسرے سے شدید ناراض ہے۔ سالوں پرانی دشمنی جس کے جڑیں کسی زمین کے جھگڑے سے شروع ہوئی تھی اب دلوں کی دیوار بن چکی تھی۔ ایک دن روشنی کا والد نے اس کی شادی اپنے بزنس پارٹنر کے بیٹے سے طے کر دی، ایک روبودار انسان جس کی شہرت اچھی نہ تھی۔ روشنی نے عمیر سے کہا، اگر تم نے آج بھی خاموشی اختیار کی تو میں ہمیشہ کے لیے چلی جاؤں گی۔ عمیر نے پہلے ایک قدم اٹھایا اور روشنی کو لے کر چلا گیا، شہر سے دور کسی چھوٹے سے قصبے میں جہاں دونوں نے نکاح کیا۔ شروع کے دن خوبصورت تھے، لیکن جلد ہی حقیقت سامنے آئی۔ روشنی کو احساس ہوا کہ عمیر سے محبت تھی، لیکن وہ زندگیوں کی سختیوں کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ روٹنے لگی، شکایتیں بڑھنے لگی، اور ایک دن اس نے عمیر کو چھوڑ کر چلے جانے کا فیصلہ کیا۔ اسی دوران روشنی ایک خطرناک آدمی کے ہاتھ چلتی ہے۔ وہی شخص جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی اب وہ صرف بدلہ چاہتا تھا۔
व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने रोशनी और उमेर को गले लगा लिया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। ज़िंदगी के सफ़र में मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, कुर्बानी, सब्र और हिम्मत भी चाहिए। खामोश वादे सिर्फ तभी सच्चे होते हैं जब इनका निभाना भी आता हो। ड्रामा सीरियल के हवाले से राय लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, उमेर और रोशनी दो ऐसे पड़ोसी थे जिनके घरों के बीच एक दीवार थी, लेकिन दिलों के बीच एक खामोश राब्ता। बचपन से एक दूसरे को देखते आए थे, लेकिन कभी खुलकर इजहार ना कर सके। उमेर के दिल में रोशनी की मोहब्बत थी, लेकिन वो जानता था कि इनके ख़ानदान एक दूसरे से शदीद नाराज़ है। सालों पुरानी दुश्मनी जिसके जड़ें किसी ज़मीन के झगड़े से शुरू हुई थी, अब दिलों की दीवार बन चुकी थी। एक दिन रोशनी का वालिद ने इसकी शादी अपने बिजनेस पार्टनर के बेटे से तय कर दी, एक रोबोदार इंसान जिसकी शोहरत अच्छी ना थी। रोशनी ने उमेर से कहा, अगर तुमने आज भी खामोशी इख्तियार की तो मैं हमेशा के लिए चली जाऊंगी। उमेर ने पहले कदम उठाया और रोशनी को लेकर चला गया, शहर से दूर किसी छोटे से कस्बे में, जहां दोनों ने निकाह किया। शुरू के दिन खूबसूरत थे, लेकिन जल्द ही हकीकत सामने आई। रोशनी को एहसास हुआ कि उमेर से मोहब्बत थी, लेकिन वो ज़िंदगी की सख्तियों के लिए तैयार ना थी। वो रूठने लगी, शिकायतें बढ़ने लगी और एक दिन उसने उमेर को छोड़ कर चले जाने का फैसला किया। उसी दौरान रोशनी एक ख़तरनाक आदमी के हाथ चलती है। वही शख्स जिससे इसकी शादी होने वाली थी, अब वो सिर्फ बदला चाहता था। व्यूअर्स, जब उमेर को ये खबर मिली तो रोशनी को बचाने निकल खड़ा हुआ। दोनों ख़ानदान भी अब बेटी की खातिर एक साथ हो गए। आखिरकार एक झड़प में उमेर ने रोशनी को बचाया और मुजरिम को पुलिस के हवाले किया। इस वाक़े ने सबको बदल दिया। दुश्मनी ख़त्म हुई और दोनों ख़ानदान ने